अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख 1 सितंबर 2025 है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्से, ख़ास तौर पर सूबा पंजाब इस वक्त सैलाब से बदतरीन तरीके से मुतासर हो चुका है और मुसलसल सैलाबी सूरत हाल की वजह से लोगों को सख्त मुश्किलात का सामना भी है। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर मुसलसल ये बहस है कि किसकी कारकर्दगी बेहतर है, कौन कैमरे के सामने क्या काम कर रहा है, कैमरे के पीछे की सूरत हाल क्या है। ये इस बहस मुबाहिसे के दौरान ये भी बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये वक्त कौम के जुड़ने का है, एक दूसरे के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ करने का है, ना कि तनकीद करने का। लेकिन स्टूडियो में बैठकर बात करना तो आसान है, ग्राउंड पर सिचुएशन क्या है, हमारे कुलीग हैं, उनकी ज़ुबानी आज हम आपको तमाम तरह हक़ाइक़ से आगाह करेंगे जो इन सैलाबी इलाकों को कवर भी कर रहे हैं, वहाँ मौजूद भी हैं, लोगों से भी मिल रहे हैं, आंखों देखा अहवाल उनका क्या है उस पर भी हम जाएंगे। और साथ ही हम ये बात करेंगे कि जहाँ एक तरफ अपोजिशन के ऊपर, ख़ास तौर पर उन लोगों के ऊपर जो पंजाब हुकूमत पे तनकीद कर रहे हैं, उनको तरगीब दी जाती है कि वो अपने तनकीद के जो इस वक्त तीर हैं उनको ना चलाएँ और आवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करें। वहीं पंजाब हुकूमत का कंडक्ट क्या है और वो लोगों को अज खुद कैसे रिलीफ से रोक रही है, इसकी तफसीलात भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो वसीम, सैलाब इस वक्त इस्लामाबाद में भी बदतरीन बारिश है और मुसलसल बारिश है। बहुत सारे लोग खैर इसको क्लाउड बर्स्ट का नाम दे रहे हैं, वो तो ये नहीं है। अच्छा, ये क्लाउड बर्स्ट अगर नहीं भी था तो तकरीबन कोई 1 घंटा शदीद किस्म की बारिश हुई, इस्लामाबाद की मुख्तलिफ सड़कें चौक हो गई, ट्रैफिक का निज़ाम दरम बरम हो गया, वो जो अर्बन फ्लड था उसकी सूरत हाल पैदा हो गई। अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस में खुदा न खास्ता ऐसा हो, लेकिन जब भी इस तरह की बारिश होती है तो होना ऐसा होता है। वजह उसकी कि इस्लामाबाद में भी बहुत सारी हाउसिंग सोसाइटीज़ ऐसी हैं कि जो या तो दरिया की या नालों की जगहों पर इंक्रोच करके बनाई गई हैं। उस तनाजुर में अब यहाँ पर भी सूरत हाल है और फिर इससे भी ज़्यादा खौफनाक सूरत हाल मरियम देखिए कि जिन इलाकों में सैलाब है वहाँ पर लोग अपने घरों को छोड़कर ऐसी जगहों पर पहुँचे हैं कि जहाँ उनके पास पानी नहीं है, या वो कुछ बंद हैं, कुछ सड़कें हैं, या कुछ ऐसी महफूज मुकामात हैं तो वहाँ पर वो बग़ैर छत के हैं, लेकिन वहाँ पर भी शदीद बारिशें हो रही हैं। तो इससे कबल कि हम एहसन वाहिद की जानिब जाएँ, ग्राउंड रियलिटीज़ का आपको नाज़रीन को हम आपको बताएं। इस वक्त जो सूरत हाल है ना, ये फ्लड फोरकास्ट जो डिपार्टमेंट है इसकी शाम 5 बजे तक, यानी आज 1 सितंबर 2025 शाम 5 बजे तक की अपडेट है। उसके मुताबिक जो शदीद तरीन सैलाब है वो इस वक्त हेड त्रिमो से जब आप डाउन स्ट्रीम जाते हैं पंजनद की तरफ, अगर मैं इलाका आपको बताऊं तो हेड त्रिमो वो जगह है जो गालबन झंग के करीब है और यहाँ पर चन्नाब में जेहलम आके गिरता है। तो यहाँ से फिर पंजनद तक ये ओवरऑल आप नीचे चले जाएं तो ये साउथ पंजाब का इलाका है। इसके बाद ये सिंध में दाखिल होगा, इसके बाद पंजनद के बाद ये सिंध में दाखिल होगा। तो इस वक्त साउथ पंजाब जो है वो शदीद तरीन सैलाब की जद में है, जबकि दूसरा जो एक्सट्रीम सैलाब है वो दरियाए रावी के मुकाम पर है। बलोकी जो हेड है वहाँ से लेकर फिर ये सिदनाई और सिदनाई से फिर चनाब में ये दाखिल होता है, यानी जेलम पहले चनाब में दाखिल हुआ त्रिमू के मुकाम पर, फिर सिदनाई के मुकाम पर जो रावी है वो भी चनाब पे दाखिल हो रहा है। तो अब सूरत हाल संगीनी जो है वो अख्तियार करती जा रही है साउथ पंजाब में। जब सारे दरिया मिलेंगे तो सारी बात है कि पानी का और बहाव उसके बाद तेज फिर होगा। पंजनद से फिर आगे इंडस में जो मिलेंगे तो खुदा न खास्ता वहाँ पर भी सूरत हाल जो है वो ख़राब हो सकती है। गंडा सिंह वाला सतलज के मकाम पर यहाँ पर एक्सट्रीम सैलाबी सूरत हाल है। हेड सलमानकी से जब आप डाउन स्ट्रीम जाते हैं हेड इस्लाम की जानिब, ये भी जो ईस्टर्न पंजाब है, बॉर्डर के इलाके हैं, वहाँ तक हाई फ्लड है और फिर उससे आगे मीडियम फ्लड है। जबकि अगर हम ये चनियोट और वो इलाके देखें हैद कादराबाद जहाँ पर पहले शदीद तरीन सैलाब था, अब वहाँ पर पानी कुछ कम होना शुरू ज़रूर हुआ है और वहाँ पर इस वक्त मीडियम फ्लड है। यानी सूरत हाल अभी बिल्कुल बेहतर नहीं हुई। आगे जैसे जैसे दरिया बढ़ते जा रहे हैं सूरत हाल इंतहाई खौफनाक होती जा रही है। इस पर हम अलग से वीडियो ज़रूर करेंगे, लेकिन इस वक्त हमारा एक अलमिया है। 2 चीज़ें थी, क्लाइमेट चेंज, उसके कॉन्सिक्वेंसेस में सूरत हाल डेवलप हुई, आपके पास सैलाब आ गया। क्लाइमेट चेंज को तो छोड़िए कि आप उस पर क्या इक़दाम करेंगे, आप सैलाबी सूरत हाल से कैसे निमट रहे हैं। अभी तक NDMA समेत, वो NDMA के जो डायरेक्टर पंजाब थे, गालबन DG पंजाब थे, डायरेक्टर जनरल पंजाब, उन्होंने चंद रोज़ कबल कहा था कि पानी अचानक आ गया है।
یعنی ہندوستان نے آپ کو پہلے آگاہ بھی کیا تھا, پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں پانی اچانک آ گیا. جبکہ خواجہ آصف صاحب نے جو کہ وزیر دفاع ہیں اسی وقت ریبرٹ کرتے ہوئے کہا کہ بھارت نے ہمیں 2 مرتبہ وارن کیا کہ ان کے ہاں پانی کا فلو زیادہ ہے اور پاکستان کی جانب ظاہری بات ہے. اچھا, آج غالباً جو ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم اے ہیں وہ ایک لیفٹیننٹ جنرل ہیں یا میجر جنرل ہیں غالباً, چیئرمین این ڈی ایم اے کی بات کر رہے ہیں آپ. جی, انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے اب ہر 2 مہینے کے بعد اس طرح کی آفات کے لیے تیار رہے. گزشتہ روز انہوں نے وفاقی وزیر جو ہے موسمیاتی تبدیلی کے مصدق ملک, ان کے ساتھ پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں اب موسمیاتی تبدیلی کے اثرات ہر سیزن کے لحاظ سے جس طرح ابھی تباہ کاریاں ہو رہی ہیں ہر سیزن کی تباہ کاریاں دیکھنے میں آئیں گی. لیکن صورتحال یہ ہے کہ ابھی تک ہم اس بنیادی نقطے تک نہیں پہنچے بحیثیت ایک قوم. ہمارا ایک صوبہ اس وقت اتنے بڑے ڈیزاسٹرز کی صورتحال کا سامنا کر رہا ہے کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے. کوئی کہہ رہا ہے نہریں نکال دیں گے, اور نہریں نکال کے ہم نے انڈس میں ڈال دی ہیں, یعنی ہم نے لا آف گریویٹی کو, قانون فطرت کو ہی تبدیل کر دینا ہے. ہمیشہ ڈاؤن سٹریم پانی آتا ہے, ہم نے اپ سٹریم نہریں نکال دی ہیں. دوسرا, ہم نے جی ان تینوں دریاؤں پہ ڈیمز بنا دینے ہیں. یہ پلین ایریاز میں, یہ جو پلین ٹیرین ہو جہاں پر یہ پنجاب کی جو صورتحال ہے, یہاں پر ڈیم بن سکتا ہے؟ نہیں, ڈیم کی تو سچویشن وہ کے پی والی سائڈ پہ ہی کہتے ہیں جہاں آلریڈی 3 ڈیم موجود ہیں. آپ دنیا کا تقابلی جائزہ لے لیں, یا تو آپ کے پاس شاہکار انجینئرز ہوں اور شاہکار انجینئرنگ ہو اور آپ کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہو تو آپ یہ ڈیمز بنا سکتے ہیں. اچھا, پھر اس میں کہا جا رہا ہے کہ وہ جی اگر آپ انڈس سے نہریں نکال لیتے یا کالا باغ ڈیم بن جاتا تو معاملہ حل ہوتا تھا. یعنی لوگوں کو بنیادی جغرافیہ کا بھی نہیں پتا. آپ اس وقت ذرا تھوڑا سا چیک کریں. اچھا, ایک اور صورتحال, ہندوستان نے آبی جاریت کی ہے. مجھے ایک بات بتائیں, ہندوستان میں جتنے بھی انہوں نے اپنے ڈیمز کے دروازے کھولے ہیں اور اس کے بعد پانی پاکستان میں داخل ہوا ہے, کوئی تھوڑی سی ریسرچ اتنی کر لے کہ وہ کتنے 100 کلومیٹر کا ہندوستان کا ایریا گزر کے پانی پاکستان میں داخل ہو رہا ہے. یعنی ہندوستان جان بوجھ کے اپنے بھی لوگ ڈبو رہا ہے. ہم سے زیادہ نقصان غالباً وہاں ہو چکا ہے. وہاں پر جتنی بارشیں ہو رہی ہیں, جتنی صورتحال ہو رہی ہے. تو اس پہ میں ابھی صرف اتنی مختصر بات کروں گا کہ آپ کے چاہے چناب ہو, جیلم ہو یا ستلج ہو, میکسیمم کیپیسٹی تک پانی نہیں آیا, لیکن سیلابی صورتحال ہے. وجہ آپ نے دریاؤں کو انکروچ کر دیا. سادہ سا اصول ہے, چاہے راوی ہے, چاہے چناب ہے یا چاہے ستلج ہے, آپ ان کے ارد گرد کے انکروچڈ علاقوں کو چھڑوا دیجئے, دریاؤں کو اپنی سپیس دے دیجئے, تو صورتحال بہتر ہو جائے گی. اس پہ مزید بات کرنے کی ضرورت ہے. لیکن وسیم, ہم آگے بڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ آج جو ایک ایکسکلوسیو گراؤنڈ کی سچویشن, لیکن اس سے قبل میں آپ کو یہ گزارش ہے میری کہ غالباً کوئی ایک نوٹیفیکیشن سوشل میڈیا پہ سرکولیٹڈ ہے اس وقت, اور ہم اس کی تصدیق تو فی الحال نہیں کر سکتے, لیکن اس پہ گفتگو کی جا رہی ہے اور اس کی ابھی تک کوئی تردید سامنے نہیں آئی. وہ ہے کیا؟ ایک نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آج سامنے آیا, اور نوٹیفیکیشن یہ تھا کہ جو پنجاب کا ایک علاقہ ہے جس کا نام جو ہے وہ وہاں کے ڈپٹی کمشنر ہیں گجرات کے, انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس کے تحت انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر حکومت کے علاوہ کسی بھی قسم کے پرائیویٹ ادارے, کوئی این جی او, کوئی کوئی انفرادی شخصیت جو ہے وہ فلاحی کاموں کے لیے کوئی ریلیف کیمپ لگائے گا یا وہاں کے لوگوں کی امداد کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کی اجازت نہیں ہوگی, صرف حکومت ہی لوگوں تک پہنچے گی. ہم سب کو پتا ہے. اور وسیم, اس کی کنٹرڈکشن میں آپ یہ دیکھیے, گزشتہ روز جب میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ چیئرمین این ڈی ایم اے اور وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک صاحب کی پریس کانفرنس تھی, تو وہ بار بار لوگوں سے اپیل کر رہے تھے کہ یہ صرف گورنمنٹ کا کام نہیں ہے, جو عوام ہے وہ خود بھی اپنی ذاتی حیثیت میں بڑھ کے آگے. لیکن اگر کوئی مخیر حضرات یا دیگر جو لوگ ہیں, دیگر سیاسی جماعتیں, وہ مریم نواز کی نام اور تصویر کے ساتھ تو امداد فراہم نہیں کریں گے نا, تو اس وجہ سے روکا جا رہا ہوں مبینہ طور پر. اس کی ایک وجہ ہے, دیکھیے شیخ وقاص اکرم ہے, پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے, انہوں نے آج کے روز یہ ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ فرعونیت کی انتہا دیکھیے کہ اب سے کچھ دیر بعد مریم نواز صاحبہ جھنگ پہنچ رہی ہیں اور احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ کسی بھی اور پارٹی کے امدادی کیمپس اور کسی بھی اور پارٹی کے قائدین کی تصویریں یا بینرز ضلع میں نظر نہیں آنے چاہیے. کب تک یہ حرکتیں کرو گے, کس کس کو چپ کراؤ گے, کہاں تک چپ رہا جائے گا اور اپنی نااہلیاں کیسے چھپاؤ گے. انہوں نے الزام یہ عائد کیا کہ وہاں پر حکومت مخالف یا غالباً پی ٹی آئی کی طرف ان کا اشارہ تھا کہ وہاں پر کچھ فلاحی تنظیمیں تھیں جو ان کے بینرز یا ان کی تصاویر کے ساتھ وہ امداد فراہم کر رہی تھی, تو وہاں سے ان کے کیمپس کو اکھاڑ دیا گیا اور ان سے جو امدادی سامان اور باقی چیزیں ہیں وہ چھین لی گئی. تو یہ کتنی شرمناک بات ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ پنجاب میں اس وقت جتنا بھی ڈیزاسٹر ہے, اس میں پنجاب حکومت کا
100% अपना देना मुमकिन नहीं है, लेकिन वहीं पर आप इस तरह के इकदामात कर रहे हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया पे सब अच्छा दिखा रहे हैं कि पंजाब में मरियम नवाज शरीफ साहिबा ये जो दौड़ लगा रही हैं वो बहुत अच्छा है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। और वहाँ पर किसी और को, अब यहाँ पर एक और इतलात ये भी आई कि ये जो गुजरात वाला नोटिफिकेशन था ना, मुबैना तौर पर वो हमारे साफ़ी दोस्त हैं अहमद बड़ाई साहब, उन्होंने लिखा कि परवेज़ इलाही साहब की फैमिली जो है वो गालबन जो इमदाद है वो फराहम कर रही थी, और उस इमदाद की फराहमी में उनकी वीडियोस जो हैं वो वायरल हो रही थी, तो उस वजह से ये पाबंदी लगा दी गई है। मेंटेलिटी का आप अंदाज़ा लगा लीजिए। ज़्यादा टाइम सर्फ नहीं करता नाज़रीन, हमारे जैसे हमने शुरू में आपको बताया था कि हमने कोशिश की कि ग्राउंड से जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं उनसे बात की जाए। तो हमारे कोलीग हैं एहसन वाहिद, वो मुसलसल 3 से 4 रोज़ में इन सैलाबी इलाकों का विज़िट कर रहे हैं, और उनसे पूछते ये हैं, जब हमने उनसे पूछा कि वैसे कहाँ मौजूद हैं और अब तक इन्होंने क्या देखा है, हुकूमत के जो रिलीफ के दावे हैं 100% कामयाबी के दावे हैं वो कहाँ तक पहुँचे हैं, तो इस पर एहसन वाहिद साहब ने क्या कहा है, ज़रा ये सुनिए। जी बिल्कुल, ओवरऑल मैंने जो है 4 शहर विजिट किए हैं, जिनमें एक सरगोदा है, पिंडी भटिया है, उसके बाद चनियोट, और अब मैं जो है वो झंग में मौजूद हूँ। अगर मैं 4 शहरों की ओवरऑल बात करूँ तो ज़िले इंतज़ामिया जो है वो आप कह लें कि 80% जो है वो नाकाम रही है, 20% उन्होंने काम किया है। इसमें मुख्तलिफ फलाही अदारे भी काम करते रह गए, लोगों ने अपनी मदद आप भी तहत जो है बहुत सारा काम किया है। सबसे पहले अगर मैं सरगोदा की बात करूँ, सरगोदा की जो तहसील है मोमिन कोट, उसका जो गाँव मिंडराजा जहाँ पर मैं पहुँचा था, वहाँ पर अभी जो है वो पानी पहुंचा था और वहां पे लोगों को एवैक्यूएट किया जा रहा था। रेस्क्यू 1122 भी वहां पर मौजूद थी, पाक फौज भी वहां पर मौजूद थी, लेकिन जो है वो तकरीबन ज्यादातर जो अक्सरियत लोग हैं वो वहां से उनको नहीं निकाला गया। एक फैमिली थी, उनका बच्चा बह गया, उसको रेस्क्यू नहीं किया जा सका था। अच्छा, इसी तरह एक हामला खतून थी, उसको जो है वो मैं बात सुन रहा था, वो कह रही थी कि मैंने उनसे दुआएं दी हैं, मैंने उनसे इल्तिजाएं दी हैं, मैंने दरखास्तें की हैं कि मैं जो है वो हामला हूं, मैं चल नहीं सकती, लेकिन उस सब के बावजूद जो है रेस्क्यू जो टीम थी उन्होंने उसको अपनी कश्ती में नहीं बिठाया। ठीक है, वो बेचारी 3 से 4 फुट का जो है वो पानी था, उसमें से वो खुद ही जो है वो बाहर आई और लोगों की मदद से आई। इस तरह बहुत सारे फैमिलीज थी, यानी आप कह लें कि 15-20% लोगों को जो है वो निकाला गया, जबकि 80% जो है वो उन लोगों को जो है उन्होंने अपनी मदद आपके तहत जो है वो चीजें की, या फिर जो है वो तहाल उन गाँव में, जिन गाँव से जो है वो राब्ता ही जो है वो मुनक़ता हो गया है, जिन तक जो है हमारी रेस्क्यू टीमें या जिले इंतजामिया अब तक जो है वो पहुंच ही नहीं सके वहां तक। ठीक है, ये सारी इस तरह मैं अगर आपको अब पिंडी भटिया की बात बताऊं तो पिंडी भटिया के मैंने जो है वो तकरीबन 10 से 12 एरियाज जो है वो मैंने कवर किए हैं। ओवरऑल 83 गांव जो हैं वो वहां पे ज़ेर-ए-आब आए हैं, जिसमें से आप कह लें कि 50% जो गांव थे उन तक जो है वो राब्ता ही नहीं था, वहां पर जिले इंतजामिया जो है वो पहुंची ही नहीं थी। पूरे के पूरे गांव जो है वो मासूर हो गए थे, वहां तक ना उनको लोगों को बाहर निकाला गया था, ना उन तक जो है वो खाना पहुंचा था, ना उन लोगों तक जो है वो पानी पहुंचा था वहां तक। और हर गांव में जो है वो 600-700 के लोग जो है उस गांव में रिहाइश पजीर थे, लेकिन उन लोगों को जो है वो निकाला नहीं गया था। लेकिन हमारे जो फलाही अदारे हैं वो कहीं ना कहीं जो है लोगों तक पहुंचा रहे थे। अच्छा, वहीं पर जो मुखैर हजरात हैं वो भी लोगों की मदद तो कर रहे थे, लेकिन ओवरऑल जितना बड़ा डिजास्टर था, जितना बड़ा जो है वो सैलाब था, जितना बड़ा एरिया जो है उससे इफेक्ट हुआ था, तो उस लिहाज से हमारे पास या हमारे जो अदारे हैं उनके पास उस लेवल की कैपेसिटी नहीं थी। अब तक की सिचुएशन तो आपने सुन ली है, कैपेसिटी क्या है, हो क्या रहा है, ग्राउंड पे सिचुएशन क्या है और अवाम के साथ हसासियत का आलम क्या है हमारी हुकूमत और हुकूमत की रेस्क्यू टीमों का। लेकिन इसके साथ ही जो ज़िले इंतज़ामिया है, जिसको बहुत क्रेडिट भी दिया जा रहा है और वो जगह जगह जो है वो अपने तशहीर भी कर रही है, उनका आलम क्या है, ये भी ऐसे की जुबानी सुनिए। तो उस लिहाज से हमारे पास या हमारे जो अदारे हैं उनके पास उस लेवल की कैपेसिटी नहीं थी। अच्छा, दूसरी तरफ हमारे जो अफसरान हैं, ज़िले अफसरान हैं, असिस्टेंट कमिश्नर हैं, डीसी हैं, वट एवर, इस तरह उन सब लोगों को जो है अब एक टिकटॉक की जो है वो लत लग चुकी है। वो अब कश्ती पर खुद बैठते हैं, मतलब कोई कश्ती जो है वो लोगों को रेस्क्यू करने जा रही है तो उन्होंने जो है रेस्क्यू जो कश्ती है वो लेके आएगी 5 लोगों को, 6 लोगों को, लेकिन ओवरऑल कश्ती में जो है वो 8 या 9 लोग जो होते हैं उस कश्ती को चलाने वाले लोग होंगे, अफसरान शामिल होंगे, और 1 या 2 लोगों को जो है वो कश्ती में जो है वो लेकर आते हैं, जबकि अक्सरियत जो हो रही होती है वो अपनी मदद आपके तहत जो बाहर निकलने की कोशिश कर रही होती है। अच्छा, मैं चनियोट की बात करूं, अगर चनियोट में जो है सबसे बुरी जो है वो हालत थी, क्योंकि दरियाए चनाब के जो सारे किनारे एरिया थे उसका सबसे जो इफेक्टेड एरिया था बेसिकली चनियोट से। अगर आप झंग की तरफ आए
وہ جو روڈ ہے وہ اس کے ارد گرد جو ہے وہ تمام گاؤں، تمام ایریاز، تمام علاقے جو ہیں اس سے افیکٹڈ تھے، اور وہاں تک جو ہے ہماری ضلع انتظامیہ آپ کہہ لیں چنیوٹ کی جو ہے اوپر تک جو ہے سب اوکے کی رپورٹ دی گئی، سب اچھا ہونے کی رپورٹ دی گئی، لیکن لوگوں تک پہنچا ہی نہیں گیا، لوگوں تک جو ہے امداد بھی نہیں دی گئی۔ وہاں پہ رات میں کھلے آسمان کے نیچے جو ہے بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ راتیں گزار رہے تھے، اور ساتھ ہی جو ہے مونسون کا سیزن بھی شروع ہو گیا تھا، موسلا دھار بارش بھی جو ہے وہ شروع ہو گئی تھی، تو لوگوں نے وہ بیچارے جو ہے سیلاب سے بچا کر اپنا گھروں کا سامان اٹھا کر لے کر آئے تھے، سڑکوں پر آ کر بیٹھے تھے کہ شاید ہمارا سامان بچ جائے گا، لیکن جیسے ہی موسلا دھار بارش شروع ہو گئی ان کا جو سامان ہے وہ مزید جو ہے وہ خراب نظر آ گیا۔ اور چنوٹ والے ایک ہی جو ایریا ہے یا جو علاقہ ہے آپ اس کی بات کہہ لیں، وہاں پر مجھے جو ہے کہیں پر جو ہے ضلع انتظامیہ بالکل جو ہے وہ ایکٹیو نہیں نظر آئی۔ آپ کہہ لیں صرف 5 یا 10% جو ہے وہ لوگ وہاں پر ایکٹیو نظر آئے ہیں، لیکن اوورآل وہاں پہ سب سے بری حالت جو ہے وہ چنیوٹ کی ہے، نہ لوگوں تک جو ہے وہ امداد پہنچی ہے، نہ ان کے پاس ٹینٹس ہیں، نہ جو خیمے ہیں، صرف جو ہے وہ ایک آپ کہہ لیں کہ تصویریں ہیں، ایک سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ جھوٹی کہانیاں ہیں، اور جو ہے وہ اوپر سب اوکے کی رپورٹ ہے۔ حقیقت میں جو ہے نہ لوگوں کی مدد دی جا رہی ہے، نہ لوگوں تک جو ہے صحیح طرح سے چیزیں پہنچائی جا رہی ہیں۔ تو جو لت جو ہے وہ پنجاب سرکار کو اور ان کے بڑے عہدیداروں کو میں بات کر رہا ہوں، مریم نواز شریف صاحبہ کو، ان کو پڑ چکی تھی ٹک ٹاک کی، اور ان کو کہا بھی جاتا ہے کہ وہ ٹک ٹاک کی حکومت ہے۔ تو اب مریم ایفیکٹ دیکھیے کہ وہ ٹرکل ڈاؤن کیسے ہوتا ہے، کہ یہ تو ہم نے بھی دیکھا، وہ ایک مظفر گڑھ کے ایک ڈپٹی کمشنر ہیں، وہ کبھی سیلاب زدہ پانی پی رہے ہیں، وہ ایک ٹرنک اٹھا کے رکھ رہے ہیں، تو کیمرہ جیسے ہی پین کرتا ہے 5 سے 6 لوگ صرف ویڈیو بنا رہے ہیں، اور غریب بچوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، اور اچھا پھر پانی میں انہوں نے کل ان کی ویڈیو آئی تھی کہ وہ پانی میں گرتے گرتے بچ گئے، اور جب وہ گرتے گرتے بچے تو ویڈیو کیمرہ اس وقت بھی اوپن تھا، بڑے اچھے اینگل، اور آج وہ گر گئے، اور جب وہ پانی میں گرے تو ان کے گھٹنوں تک پانی آیا، وہ زیادہ بھی نہیں ہے۔ اللہ انہیں صحت یاب رکھے، ان کی زندگی رکھے۔ لیکن جب آج کے روز اب مریم نواز شریف صاحبہ وہ سیلابی علاقوں کے دورے پر ہیں اور مسلسل دورے کر رہی ہیں، گزشتہ روز وہ قصور تھی اور آج کے روز جھنگ پہنچی، تو جب وہ جھنگ پہنچی ہیں تو وہاں پر احسن واحد صاحب موجود تھے، اور احسن واحد صاحب نے مریم نواز شریف صاحبہ کے اس دورے پر، اس ریلیف آپریشن پر، اس نگرانی پر کیا کہا ہے، ان کا آنکھوں دیکھا احوال کیا ہے، وہ ذرا میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تو آپ دیکھیں۔ جنگ میں آج میرا جو ہے اوورال تیسرا دن ہے۔ یہاں پر آج مریم نواز شریف صاحبہ نے جو ہے وہ وزٹ بھی کیا ہے۔ اس پہلے تو میں اس جلسے کی اگر میں آپ کو حقیقت بتا دوں تو اس میں تمام جو اصل متاثرین لوگ تھے ان کو اس جلسے میں جانا ہی نہیں دیا گیا، ان لوگوں کو اس میں انٹر ہی نہیں ہونے دیا گیا۔ جو وہاں کی ضلع انتظامیہ تھی ان لوگوں نے اپنی مرضی کے لوگ، اپنے جاننے والے جو لوگ تھے وہ اندر بٹھائے ہوئے تھے۔ اچھا فیصل آباد سے بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ جنگ میں لائے گئے تھے۔ اچھا جو خواتین تھی اندر وہ پولیس کی خواتین تھی، جو ہے وہ سویلین ڈریس میں تھی، وہ اندر تھی وہاں پہ۔ مریم نواز شریف چند لمحے کے لیے وہاں پر گئے، بڑی تعداد میں ایک مجمع جو ہے وہ باہر موجود تھا جب مریم نواز شریف صاحبہ وہاں پر پہنچی، لیکن اس فلڈ ریلیف کیمپ پہ جو اصل متاثرین تھے یا جو اصل لوگ تھے جو افیکٹڈ تھے ان لوگوں کو جو ہے وہ اندر نہیں جانے دیا گیا تھا۔ ان لوگوں کو جو ہے وہ پولیس والے دھکے مار رہے تھے، ان کو باہر نکال رہے تھے۔ میرے بہت سارے لوگوں سے بات ہوئی، آپ نے دیکھا بھی ہوگا، سوشل میڈیا پر بھی میں نے وہ چیزیں اپلوڈ کی ہیں۔ اچھا میں نے خود جو آپ کہہ لیں مریم نواز شریف صاحبہ کی جو سیکیورٹی کے ٹیم ممبر تھے ان سے میں نے پوچھا ہے، انہوں نے کہا جی دیکھیں ہمیں بس سیکیورٹی کے معاملات ہیں۔ میں نے کہا کون سی سیکیورٹی کے معاملات ہیں، تو اس کا وہ جواب نہیں دے سکے۔ مکمل جو پرائیویٹ میڈیا تھا، یہاں کے جو مقامی نمائندگان تھے، ان لوگوں کو اس کو کور کرنے کی اجازت نہیں تھے۔ صرف جو ہے وہ پی ٹی وی وہاں پر موجود تھا، وہاں پر جو ٹک ٹاک ٹیم ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی وہ وہاں پر موجود تھی، اور انہوں نے وہ ساری فوٹیجز بھی بنائی، وہ کور بھی کیا گیا۔ میڈیا کو کسی حوالے سے جو ہے وہ نہیں وہاں پر جو انہیں کور کرنے دیا گیا۔ یہ اب تک کی صورتحال تھی۔ جیسے ہی مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہاں سے نکلی ہیں اس کے بعد آپ کہہ لیں جو خیمے تھے ان میں سے جو چارپائیاں موجود تھی وہ جو ہے وہ باہر نکال لی گئی، وہ لوگ اٹھا کر چلے گئے جہاں سے وہ لائے گئے۔ جو افسران تھے جن بیچاروں نے وہ سارا چیزیں مینج کی ہوئی تھی، بیچارے تو نہیں تھے خیر، انہوں نے کسی اصل متاثر شخص کو جو ہے مریم نواز شریف صاحبہ سے نہیں ملنے دیا گیا، نہیں پہنچنے دیا گیا، صرف اپنے من پسند لوگوں کو جو ہے وہ اندر رکھا گیا اور سب اوکے کی رپورٹ دی گئی۔ اچھا مریم نواز شریف صاحبہ جو دریائے جہلم کا حصہ ہے اس کے سامنے ایک بوٹ تھی، ایک کشتی تھی جس میں وہ جا کر بیٹھی بھی صحیح، وہاں پہ انہوں نے ایک شخص سے ملا، وہ جو ملاح تھا وہ اس سے انہوں نے بیٹھ کے چند باتیں کی۔ وہ شخص جو مین متاثرین تھے میں ان میں موجود تھا، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ اب مجھے نہیں پتا وہ ملاح کہاں پہ تھا، اس کے بعد میں اس کو ڈھونڈتا رہا کہ میں اس سے جا کے پوچھوں کہ اس کا کتنا نقصان ہوا ہے، لیکن مجھے جو ہے وہ کہیں پر نہیں نظر آیا۔ تو ناظرین یہ صورتحال تھی۔ احسن سے ہماری جب بات ہو رہی تھی تو ان کا بتانا تھا کہ پہلے وہاں میڈیا کے جتنے بھی لوگ ہیں
वहाँ पर सैलाब ज़दा इलाकों को कवर करने गए हैं, तो उन्हें पहले ये आगाह किया गया कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा आज जंग आ रही हैं तो वहाँ पर वो मीडिया ब्रीफिंग देंगी। लेकिन जहाँ पर वो लोग पहुँचे तो फिर वहाँ पर सिर्फ उनकी टिकटॉक की टीम और पीटीवी था, और फिर इसी तरह के जो इक़दाम हैं ये किए। और एहसन वाहिद नाज़रीन हमारे कुलीग हैं, बड़ी ज़बरदस्त रिपोर्टिंग जो है इस वक्त कर रहे हैं ग्राउंड से अपने उन न्यूज़ चैनल के लिए, लेकिन साथ ही उनका जो एक्स का अकाउंट है, अगर आप एहसन वाहिद 51 के नाम से उनके यूज़र नेम को जाकर सर्च करेंगे तो आपको ग्राउंड रियलिटीज़ का अंदाज़ा होगा। और एहसन ने वहाँ पर मुख्तलिफ वीडियोज़ लगा रखी हैं जो सैलाब मुतासिरीन से वो गुफ्तगू कर रहे हैं। वक्त की किल्लत के बायस हम आपको वो दिखा तो नहीं पा रहे, लेकिन आप वहाँ जाकर ये देख सकते हैं कि किस तरह से लोग जो हैं वो नोहा कना है कि हमें धक्के देकर बाहर निकाला जा रहा है और हमें इमदाद फराम नहीं की जा रही। मैं बार बार एक चीज़ कह रहा हूँ कि ये एक नेचुरल डिज़ास्टर है, इस पर सियासत कतन नहीं होनी चाहिए। जितने वसी पैमाने पर ये डिज़ास्टर आया है, पंजाब हुकूमत चाह कर भी उतने वसी पैमाने पर हम अपने रिसोर्सेज को, अनफॉर्चुनेट सी बात है कि गवर्नमेंट इस तरह के डिज़ास्टर को कंट्रोल करने के लिए रिसोर्सेज होने चाहिए थे, लेकिन मौजूदा वक्त में रियलिटी यही है कि इतने रिसोर्सेज नहीं हैं। लेकिन जब मीडिया वहाँ पर हाईलाइट करता है, मीडिया वहाँ पर गुफ्तगू करता है, तो उनको प्रोपोगेंडिस्ट कहा जाता है और कहा जाता है कि ये मनफी प्रोपोगेंडा कर रहे हैं हुकूमत के ख़िलाफ़। लेकिन आज हमने यहाँ स्टूडियो में बैठकर सिचुएशन जो कि हम नहीं जानते थे उस पर तबसरा करने की बजाय कोशिश ये की है कि हम जो ग्राउंड पर लोग मौजूद हैं उनसे गुफ्तगू करें और वो गुफ्तगू जो है वो आपके सामने रखें। मरियम, आपका कमेंट। बिल्कुल ऐसा ही है। और अब आखिर में वसीम सिर्फ ये कि सैलाब है, सिचुएशन इतनी ख़राब है कि इस वक्त ज़ाती तशहीर किसी को भी नहीं करनी चाहिए, ना एक तरफ से ना दूसरी जानिब से, ना तनकीद होनी चाहिए थी। लेकिन ये जो पोलराइजेशन है, ये जो एक दूसरे को गालियाँ देने का रिवाज है, ये जो एक दूसरे को तनकीद करने और फिर तनकीद बराए तनकीद का रिवाज है, और अगर कोई हाईलाइट करे तो उसको धमकियाँ देने का रिवाज है, ये रिवाज दोनों ही जानिब से पहले बनाया गया और पहले एक जानिब पे तनकीद होती रही, अब दूसरी जानिब पे हो रही है। लेकिन मसला ये है कि जो हुकूमत पे होता है, जो कि मुसलसल जिसका अपर हैंड होता है, तनकीद उसी पर हो सकती है जिसकी ज़िम्मेदारी है कि अगर वो वोट लेकर नहीं भी आया और मुसल्लत है पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पर, तो वो आवाम का कम अज़ कम एहसास करे। लेकिन जिस तरह की बातें हमें एहसन वाहिद ने बताई, जो वहाँ पर ख़वातीन के साथ रवैया है, मैं गुज़िश्ता रोज़ भी कवरेज देख रही थी, वहाँ पर जो कुछ हो रहा है, जो ख़वातीन वहाँ पर ग्राउंड पर बता रही हैं, उनको टीवी चैनल एक मरतबा तो चला सकते हैं, लेकिन फिर सख्त पॉलिसीज़ का सामना करना पड़ता है। जो एनालिस्ट टीवी पर बैठते हैं उनकी ज़ुबानी, कई ने जो है वो सोशल मीडिया पर भी ये लिखा कि उनको कहा जाता है कि आपने पंजाब सरकार के ऊपर, यानी मरियम सरकार के ऊपर कोई जो है वो तनकीदी ज़ुबान इस्तेमाल नहीं करनी, आप सिर्फ इसको आबी जाहिलियत भारत की कहिए या इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करें तो टीवी पर आकर बैठे। इतना बंद कर दिया गया है सिस्टम के साथ। नार्सिसिस्ट अप्रोच की भी एक हद होगी ना। नलका लगाया है यूएन वालों ने, पीछे मरियम नवाज़ के पम्फलेट पकड़कर 2 सरकारी एहलकार होंगे, वो खड़े होंगे और वो सैलाब मुतासरीनों से पानी निकाल। गुज़िश्ता रोज़ से ज़्यादा वायरल तो वो फुटेज है जब उनका बैनर जो है वो पाक फौज के कुछ एहलकार लगा रहे हैं, लेकिन उससे भी बढ़ के जितने भी यानी बॉक्सेस आप पहुंचा रहे हैं उस पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तस्वीर और नाम नहीं होगा तो वो डिलीवर नहीं होंगे। यानी ये किस लेवल पर आप जाकर अपनी तशहीर करा रहे हैं? ये मसला नहीं है, आप तशहीर ज़रूर करें, लेकिन आप बाकी फलाही इदारों को, बाकी अफराद को, मुखय्यर हजरात को इमदाद देने से नहीं रोक सकते, सिर्फ इसलिए कि आपको ख़तरा है कि आपकी मार्केट को योड़ ना ले ले। कुछ खुदा का खौफ करने और इस वक्त जो है वो आवाम का साथ देने का वक्त है, और गरीब आवाम है जो इस वक्त पिसरी है, और दावे बहुत ऊँचे हैं। ग्राउंड पर जो कुछ हो रहा है वो बहुत खौफनाक है, और ज़्यादा मुश्किल फ़ेज़ जो है वो अगला फ़ेज़ होता है जिसमें आवाम को, जो कि डिस्प्लेस्ड है, इस वक्त नकल मकानी कर चुकी, खुले आसमान तले रातें गुजार रही है, उनको उनके घरों तक वापस कैसे पहुंचाया जाएगा, ये असल इम्तिहान होगा। उसकी सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन फिल वक्त जो आंखों देखा हाल था, ग्राउंड पे जो सिचुएशन थी, हमने एहसन वाहिद की ज़ुबानी आपके सामने रखी। मुझे और वसीम मलिक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।